सन 1897 एक रशियन समुद्री जहाज जो रोमानिया से इंग्लैंड के लिए निकला था, उस जहाज पर 50 लकड़ी के संदूक थे। ये सामान इंग्लैंड पहुंचाना था, मगर बीच रास्ते में कुछ हो गया जिसे बयां करना मुश्किल था। जब ये जहाज इंग्लैंड की बंदरगाह पर पहुंचा तो तबाह हो चुका था। पूरी दास्तान कप्तान की डायरी में लिखी गई थी, जिसे इस कहानी में हम जानेंगे। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। कहानी की शुरुआत होती है उस तूफानी रात से, जब समुंदर के किनारे डिमेटर नामी ये जहाज देखा गया। ये पूरी तरह से बर्बाद हो चुका था। वहाँ की पुलिस जांच करने आती है तो एक डरा हुआ सैनिक उन्हें मिलता है, जिसके हाथ में कैप्टन का जर्नल था। कांस्टेबल उस जर्नल को पढ़ने लगा और कहानी 4 हफ्ते पीछे चली जाती है। हम देखते हैं कि लकड़ी के 50 संदूक रोमानिया के किसी गांव से बल्गारिया की बंदरगाह पर लाए जाते हैं। ये सामान इंग्लैंड जाने वाला था उसी जहाज में। बंदरगाह पर हम कहानी के मेन कैरेक्टर क्लेमेंस को देखते हैं, जो बस उस जहाज को ही देखे जा रहा था। क्लेमेंस एक पढ़ा लिखा इंसान है, वो एक डॉक्टर है, विज्ञान पर यकीन करने वाला। वो इंग्लैंड जाना चाहता है। इस जहाज के कप्तान का नाम एलियट था। सेकंड इन कमांड जैक नामी व्यक्ति था। जो लोग इन संदूकों को यहाँ लाए थे, असल में वो इनके साथ सफर पर भी जाने वाले थे, मगर वो अपना फैसला बदल देते हैं। वो इस सामान को शापित कहते हैं। कप्तान को जहाज पर काम करने वाले लोगों की जरूरत थी, इसलिए वो बंदरगाह पर कुछ मजदूरों को चुनता है। क्लेमेंट भी आगे आता है, कहता है कि मैं पढ़ा लिखा हूँ, सितारों के बारे में जानता हूँ, एक डॉक्टर हूँ, मैं आपके काम आ सकता हूँ। मगर जैक उसे कहता है कि हमें सख्त लोग चाहिए, मजबूत, मुसाफिर नहीं। उसे नहीं लिया जाता। क्रू ज्यादा बड़ा नहीं था। फिर अब जब सामान को जहाज पर लोड किया जा रहा था, क्लेमेंट दुखी था कि वो इस जहाज पर नहीं जा सकता। तभी एक मजदूर से रस्सी टूट जाती है। एक भारी भरकम संदूक जो जमीन पर गिरने वाला था। उसी समय एक छोटा लड़का वहाँ खड़ा था। क्लेमेंस को खतरे का अंदाजा हो चुका था। वो उसकी ओर भागता है और उसकी जान बचा लेता है। असल में मजदूर से ये गलती इसलिए हो गई क्योंकि उन संदूकों पर एक निशान बना हुआ था, ड्रैगन्स का, और वो आदमी इसका रहस्य जानता था। वो तुरंत ही जहाज से नीचे उतर जाता है, कहता है कि ये सफर शापित होने वाला है। असल में ये छोटा लड़का भी कप्तान के साथ था। कप्तान उसका शुक्रिया अदा करता है, उसे हाथ मिलाता है और बाद में जैक उसे जहाज पर आने की इजाजत भी देता है। इस बात से क्लेमेंस बहुत खुश था क्योंकि यही वो चाहता था। सामान लोड करने के बाद ये जहाज अपने सफर पर निकलता है। किनारे पर खड़े लोगों के हाव भाव से यही लग रहा था कि इस जहाज पर कुछ बुरा होने वाला है। बाद में टॉबी क्लेमेंस को पूरा जहाज दिखाता है। इस जहाज पर लाइव स्टॉक यानी जानवर भी थे जो सफर के दौरान इनका खाना है। टॉबी के पास एक डॉग भी था। जहाज पर टोटल 9 लोग थे। कप्तान, उसका साथी जैक, 4 मजदूर, एक बावर्ची जोसेफ, टॉबी और क्लेमेंस। सौदा कुछ इस तरह हुआ था कि अगर ये इस कार्गो को सही सलामत इंग्लैंड पहुंचा दे तो इन्हें सोने के सिक्के मिलने वाले थे, वो भी सबको बराबर हिस्सा। रात को कप्तान जैक से बात करता है, उसे बताता है कि ये उसका आखिरी सफर होने वाला है। इसके बाद वो रिटायर हो जाएगा। वो आयरलैंड के गांव में अपने लिए घर लेना चाहता है और बाकी की जिंदगी वो अपने परिवार के साथ बिताएगा। जैसे ही ये लोग इंग्लैंड की बंदरगाह पर पहुंचेंगे तो उसके बाद जैक इस जहाज का कप्तान बन जाएगा। ये खबर सुनकर जैक काफी जज्बाती हो जाता है क्योंकि कप्तान बनना उसका एक सपना था। खैर, सफर अच्छे से गुजर रहा था। ये लोग खुश थे। रात के खाने पर ये सभी एक दूसरे से पूछते हैं कि वो अपने हिस्से के पैसों से क्या करने वाले हैं। हर किसी के अपने प्लान्स थे। जब क्लेमेंस से पूछा जाता है तो उसकी बातों से यही लग रहा था जैसे वो और ज्ञान पाना चाहता हो। खाना खाते समय अचानक से जानवर आवाजें निकालने लगे। कप्तान टॉबी को भेजता है कि वो देख कर आए क्या हुआ। उसके साथ क्लेमेंस भी जाता है।
जब क्लेमेंस वापस आ रहा था वो देखता है कि उन संदूकों में से एक टूट चुका है। अजीब बात ये थी कि उसमें कोई सामान नहीं था बल्कि मिट्टी भरी हुई थी। क्लेमेंस जब गौर से देखने लगा तो उसके होश उड़ जाते हैं कि असल में उसके अंदर एक लड़की है। वो बेहोश हालत में थी। वो जल्दी उसे ऊपर ले आता है। जहाजी भी हैरान थे कि आखिर ये यहाँ कैसे आई। जैक का मानना था कि ये चुपके से हमारे जहाज पर आई है। अक्सर ऐसे लोगों को जहाज से फेंक दिया जाता है। क्लेमेंस जब उसकी जांच करता है तो उसे पता चलता है कि इसे खून की जरूरत है, इसलिए वो अपना ही ब्लड उसे ट्रांसप्लांट करने लगा। बाकी लोग तो इसे बचाना नहीं चाहते थे, मगर क्लेमेंस उन जैसा नहीं था। पुराने जमाने में ये भी माना जाता कि जहाज पर औरत का होना बुरा है। सिर्फ क्लेमेंस ही उसकी मदद करता है। कप्तान क्लेमेंस से कहता है क्योंकि तुम इसकी जिम्मेदारी ले रहे हो तो आज से तुम अपना राशन भी इसके साथ बांटोगे। ब्लड देने के बाद वो टॉबी से कहता है कि तुम इस पर नजर रखना, जैसे ही ये होश में आए मुझे तुरंत खबर कर देना। आज रात डेक पर गेरन और क्लेमेंस की ड्यूटी थी। आधी रात को जब गेरन फिर क्लेमेंस के हवाले करके खुद दूरबीन से आसपास का जायजा लेने गया तो उसे किसी चीज की हल्की सी झलक मिली, वो भी जहाज पर। ये देखकर वो काफी डर जाता है। क्लेमेंस को उसकी कोई आवाज नहीं आ रही थी। वो उसे ढूंढने लगा। फिर एक अजीब सा माहौल बना हुआ था, लगा जैसे गेरन मारा गया हो, मगर वो पीछे से आता है। क्लेमेंस से पूछता है कि क्या तुमने भी वो देखा, मगर क्लेमेंस साइंस को मानने वाला इंसान है। उसे इस तरह की भूतिया बातों पर विश्वास नहीं। हम टॉबी के डॉग को देखते हैं जो जहाज के निचले हिस्से में किसी चीज को देखकर भौंक रहा था और फिर खामोशी छा जाती है। अगली सुबह जब बावर्ची जोसेफ नीचे जाता है ताकि वो किसी जानवर को ले आए तो देखता है कि उन सभी जानवरों को मार दिया गया है, यहाँ तक कि उस कुत्ते को भी। ये जानकर सभी को बहुत दुख होता है क्योंकि यही इनका राशन था। क्लेमेंस उनकी जांच करता है। उसका मानना था कि ये काम किसी जानवर का हो सकता है, पर हैरानी की बात ये थी कि बलाई जहाज पर इतना बड़ा जानवर कहाँ से आया। उसका शक था कि शायद कुत्ता पागल हो गया और उसने ऐसा किया होगा, मगर ये कुत्ता काफी समय से इनके साथ है और उसने इस तरह की हरकत कभी नहीं की थी। ये सब होने के बाद कप्तान फैसला करता है कि हमें किसी बंदरगाह पर रुकना होगा, ऐसा ना हो हम भूख से ही मर जाए। मगर बाकी क्रू इसके लिए तैयार नहीं था क्योंकि इससे तो उन्हें मिलने वाले पैसे जाया हो जाएंगे, वो भी खाने पर। कुछ लोगों को उस लड़की पर भी शक था और पीटर नामी आदमी तो ये भी कहता है कि आज से पहले हमारे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ, मगर क्लेमेंस पहली बार हमारे साथ आया है, क्या पता ये इसका काम हो। क्लेमेंस तो उसके साथ झगड़ा करने वाला था, मगर कप्तान सभी को शांत करता है। उसी रात जहाज पर हमें एक हैवान की झलक दिखाई जाती है जो जहाज के कोने में बैठा कांप रहा था। क्लेमेंस उस लड़की को अपना खून दे रहा था जिससे उसकी हालत में थोड़ा बहुत सुधार आने लगा। गेरन को शुरू से शक था कि जहाज पर कुछ तो है। वो कई बार क्लेमेंस से पूछता है कि बताओ मुझे, क्या तुमने भी उस चीज को कल रात देखा था? जिस पर क्लेमेंस जवाब देता है कि मैं अंधविश्वासी नहीं हूँ, मैं विज्ञान को मानता हूँ और दुनिया में ऐसी चीजें नहीं होती, ये तो बस हमारा दिमाग सोचता है, ये कहानियां हैं और कुछ नहीं। उस रात क्लेमेंस और जोसेफ की बात होती है। जोसेफ काफी घबराया हुआ था। क्लेमेंस से कहता है कि मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, जहाज पर सभी जानवर मारे गए, यहाँ तक कि चूहे भी नहीं है। चाहे जहाज को कितना ही साफ किया जाए मगर चूहे कभी खत्म नहीं होते। बिना चूहों का जहाज ये कुदरती नहीं लग रहा। टॉबी अपने डॉग की मौत पर बहुत दुखी था, मगर क्लेमेंस उसे हौसला देता है। अगली रात पीटर की ड्यूटी डेक पर थी। जब उसे कोई आवाज सुनाई दी और वो देखने गया तो कोने में एक डरावना सा प्राणी बैठा था। पीटर उसे देखकर हैरान था। ऐसा लग रहा था जैसे वो चीज बहुत कमजोर हो, मगर अचानक से वो पीटर पर हमला कर देता है और उसका गला काट देता है। पीटर रेंगते हुए उस चीज से भागने की कोशिश कर रहा था, मगर वो पिशाच उसे पकड़ लेता है और उसका खून पीने लगा। कुछ देर बाद जब क्लेमेंस डेक पर आता है तो पीटर वहाँ नहीं था और फर्श पर खून था। वो बाकी सबको इसकी खबर करता है। कप्तान खुद भी हैरान था।
کہ آخر اس کے جہاز پر یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ پیٹر ایک شرابی تھا۔ پہلے تو جیک کہتا ہے کہ وہ نشے میں دھت شاید جہاز سے کود گیا ہوگا، مگر جب کلیمنس کہتا ہے کہ خون کا کیا، ضرور اس کے ساتھ کچھ ہوا ہے، تو جیک کلیمنس پر آروپ لگاتا ہے کہ شاید تم نے ہی اسے مارا ہوگا، اس کا چاقو بھی تمہارے پاس ہے۔ کلیمنس کہتا ہے کہ ہاں، اور میرے کپڑوں سے خون کے نشان جادو سے غائب ہوئے، اور پھر میں تم لوگوں کو خبر کرنے آیا۔ کلیمنس کا کہنا تھا کہ ہم میں سے کسی نے یہ نہیں کیا، یہ سبھی دیکھ پڑتے کہ اس لڑکی جس کا نام اینا ہے اسے ہوش آ چکا تھا۔ وہ ان کی اور بھاگتی ہے اور چلاتی ہے کہ وہ یہاں ہے، ہمیں جہاز سے کودنا ہوگا۔ کلیمن اسے سنبھالتا ہے اور کمرے میں لے جاتا ہے، اسے پوچھتا ہے کہ بتاؤ تم کیا جانتی ہو، تم کس بارے میں بات کر رہی تھی اور آخر تم یہاں کیوں ہو؟ خیر وہ زیادہ کھل کر تو نہیں بتاتی کہ وہ چیز کیا ہے، وہ کس بارے میں بات کر رہی ہے، بس یہی کہتی ہے کہ میرے گاؤں والے اسے شیطان کہتے ہیں، وہ انسان کے روپ میں ہوتا ہے اور معصوموں کا شکار کرتا ہے، وہ اپنے شریر پر گاؤں کے نشان دکھاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں اس حیوان کی خوراک تھی۔ ابھی بھی کلیمنس کو ان باتوں پر وشواس نہیں تھا۔ آج رات گیرن اور لارسن ڈیک پر تھے، بارش ہو رہی تھی۔ لارسن کو ایک آواز سنائی دی تو وہ دیکھنے جاتا ہے اور تبھی اس پر وہ پشاچ حملہ کر دیتا ہے۔ وہ اس کا سر کچلنے لگا اور بعد میں اس کا خون پی جاتا ہے۔ گیرن جب اپنے ساتھی کی یہ حالت اور اس درندے کو اپنے آنکھوں کے سامنے دیکھتا ہے تو اس کے پیروں تلے زمین کھسک گئی۔ اپنی جان بچانے کے لیے وہ اوپر چڑھنے لگا، مگر وہ پشاچ اپنے شکار کو کیسے جانے دے سکتا تھا؟ جہاز بے قابو ہو چکا تھا، تیز ہوا اور لہروں کی وجہ سے ڈوبنے کا خطرہ تھا۔ باقی کرو کو پتا چلتا ہے تو وہ جلدی سے ڈیک پر آتے ہیں۔ پہلے تو وہ ویل کو سنبھالتے ہیں، پھر کیرن اور لارسن کو ڈھونڈنے لگے جو انہیں نہیں مل رہے تھے۔ چھوٹا ٹوبی ایک پال کے نیچے کھڑا تھا، اس پر خون کی بوندیں گرتی ہے۔ جب وہ لوگ اوپر دیکھتے ہیں تو وہاں اوپر گیرن پڑا ہوا تھا، وہ بھی زخمی حالت میں۔ یہ لوگ اسے نیچے لاتے ہیں۔ جب کلیمنس اس کی جانچ کرتا ہے تو اس کے گلے پر بھی وہی نشان تھا جو جانوروں پر تھا، مطلب کہ جس چیز نے جانوروں کو مارا اسی نے گیرن اور لارسن پر بھی حملہ کیا ہوگا۔ گیرن کا کافی بلڈ لاس ہو چکا تھا، کلیمنس اس کا بھی علاج کرتا ہے۔ وہ بے ہوش حالت میں تھا، مگر ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کوئی برا سپنا دیکھ رہا ہو۔ کپتان سبھی کو کہتا ہے کہ آج کے بعد ہم سبھی پہرا دیں گے، پورے جہاز کی تلاشی لینی ہوگی۔ جہاز پر کسی طرح کا خطرناک جانور ہے جو یہ سب کر رہا ہے۔ یہ لوگ ہتھیار لیے پورے جہاز کی تلاشی لیتے ہیں، مگر انہیں کچھ بھی نہیں ملتا۔ انہوں نے گیرن کو باندھ دیا تھا تاکہ لہروں کے ساتھ وہ گرے نہ، مگر سورج ڈوبتے ہی وہ بدل سا جاتا ہے، ان سبھی رسیوں کو کاٹ دیتا ہے جو کسی عام انسان کی بس کی بات نہیں۔ اس کی آنکھیں بھی پوری طرح سفید ہو چکی تھی۔ ٹوبی جب نیچے آتا ہے تو اسے گیرن نظر آیا۔ ٹوبی کو خوشی ہوئی کہ شاید وہ ٹھیک ہو گیا، مگر وہ دھیرے دھیرے اس کی اور بڑھ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں دیکھ کر اور چہرہ دیکھ کر ٹوبی کافی گھبرا جاتا ہے۔ گیرن جو اب کسی اور کے وش میں تھا، وہ ٹوبی کو سر سے پکڑ لیتا ہے اور اسے گھسیٹنے لگا، مگر ٹوبی خود کو چھڑا لیتا ہے، وہ وہاں سے بھاگنے لگا۔ وہ ایک کمرے میں خود کو بند کر دیتا ہے، مگر گیرن اتنا شکتیشالی بن گیا تھا کہ وہ اس دروازے کو اپنے سر سے ہی توڑنے لگا۔ ٹوبی بار بار جہاز کی لکڑی پر ہاتھ مار رہا تھا تاکہ باقی لوگوں کو اشارہ مل جائے۔ ڈیک پر ہی کپتان، ابراہم، کلیمنس، جیک اور اینا تھے۔ یہ آواز کلیمنس سن لیتا ہے۔ یہ لوگ جب نیچے آتے ہیں تو گیرن کو عجیب سی حالت میں پاتے ہیں۔ وہ انہیں پر حملہ کرنے لگا، مگر اسے پکڑ لیا جاتا ہے۔ جس کمرے میں ٹوبی چھپا تھا اسی کمرے میں وہ پشاچ بھی تھا۔ ٹوبی نے دروازے کو اندر سے بند کیا ہوا تھا۔ کلیمنس اور باقی سب دروازہ کھولنے کی کوشش میں لگے تھے، مگر وہ درندہ ٹوبی کو پکڑ لیتا ہے اور اس کا خون پی جاتا ہے۔ اینا گن لیتی ہے اور دروازے کو شوٹ کرتی ہے۔ یہ لوگ جلدی سے ٹوبی کو اٹھا لیتے ہیں، اس میں ابھی بھی تھوڑی جان بچی تھی۔ وہ پشاچ وہاں سے غائب ہو چکا تھا، مگر اس نے ٹوبی سے کافی خون پی لیا تھا، اس لیے کلیمنس اسے بھی اپنا خون دیتا ہے۔ صبح ہونے والی تھی۔ ان لوگوں نے گیرن کو باہر باندھ دیا تھا۔ وہ ابھی بھی عجیب سا برتاؤ کر رہا تھا۔
کلیمن کہتا ہے کہ ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ کسی اور کے قابو میں ہو۔ اچانک سے گیرن کہنے لگا کہ میں محسوس کر سکتا ہوں، سن سکتا ہوں سمندر کو، اور محسوس کر سکتا ہوں تمہارے رگوں میں دوڑتے خون کو۔ انہیں تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر یہ کس بارے میں بات کر رہا ہے۔ پھر وہ کہنے لگا کہ اٹ برنز، مطلب کہ یہ جلتا ہے۔ کلیمن کو لگا شاید اسے گرمی لگ رہی ہے، اسے پانی چاہیے۔ ابراہم پانی لینے جاتا ہے، مگر جیسے ہی سورج کی روشنی اس پر پڑتی ہے وہ زندہ ہی جلنے لگا۔ وہ بہت تڑپتا ہے۔ سبھی اس کی یہ دردناک موت دیکھ رہے تھے۔ اس کی چیخیں جیک برداشت نہیں کر پاتا اور اسے شوٹ کر دیتا ہے۔ بعد میں یہ سبھی ان حالات کو سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ابراہم پوچھتا ہے کہ وہ سب کیا تھا، آخر اس کے ساتھ ایسا کیا ہو گیا؟ جوزف، جو ایک دھارمک انسان تھا، کہتا ہے کہ یہ ایشور کا قہر ہے، ہم سبھی پاپی ہے اور یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے، وہ ہمیں نرک لے جانے آیا ہے۔ جیک اس پر غصہ کرتا ہے اور ڈیک پر پہرا دینے کو بھیج دیتا ہے۔ کلیمن جیک کو بتاتا ہے کہ شاید ٹوبی کے ساتھ بھی یہی ہوگا، کیونکہ جس طرح گیرن زخمی ہوا تھا ویسے ہی حالت اب ٹوبی کی بھی ہے، ہمیں اس بارے میں کچھ کرنا ہوگا۔ تو جیک اس کی طرف بندوق بڑھا کر کہتا ہے کہ جب تم یہ کرو اس کی آنکھوں میں دیکھنا ضرور۔ کلیمن کہتا ہے کہ میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ بعد میں کلیمن اور اینا اس سامان کے ریکارڈز چیک کرتے ہیں، اس میں مالک کا کوئی نام نہیں تھا۔ پھر یہ دونوں ان صندوقوں کی جانچ کرتے ہیں جس سے انہیں پیشانچ کا وہ صندوق مل جاتا ہے جس میں وہ ہر رات سوتا ہے، مگر اب وہ وہاں نہیں تھا کیونکہ اب اندھیرا ہو چکا تھا اور وہ شکار کرنے کے لیے اٹھ چکا ہے۔ جوزف اتنا گھبرایا ہوا تھا کہ وہ اس جہاز کو چھوڑنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ بنا کسی کو بتائے لائف بوٹ لیے جہاز سے اتر جاتا ہے، مگر تھوڑا آگے جانے پر ہی اسے پیشانچ کے ہونے کا احساس ہوا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ اس پر بھی حملہ کر دیتا ہے۔ ابراہم کو پتا چلا تو وہ سب کو خبردار کرتا ہے، مگر انہیں بس ایک خالی بوٹ ہی نظر آئی۔ اس کا مطلب کہ جوزف بھی گیا۔ اگلے دن ٹوبی کی موت ہو جاتی ہے۔ وہ اس کی لاش کو سمندر میں پھینکنے والے تھے، سبھی دکھی تھے، مگر کیپٹن ایلیٹ سب سے زیادہ دکھی تھا۔ اچانک سے وہ کہتا ہے کہ میں نے دیکھا ٹوبی ہلا۔ جیسے ہی وہ اس کے قریب آتا ہے اس کے چہرے سے کپڑا ہٹاتا ہے، سورج کی روشنی میں وہ بھی جلنے لگا اور اپنے ساتھ وہ کپتان کا چہرہ بھی جلا دیتا ہے۔ خیر باقی لوگ اسے جلدی سے سمندر میں پھینک دیتے ہیں۔ اس کے بعد تو کپتان بالکل پاگل ہو جاتا ہے۔ کلیمن اور اینا اس چیز کو ختم کرنے کا ایک پلان بناتے ہیں کیونکہ انگلینڈ جانا ہی اس کا مقصد ہے۔ اگر وہ یہاں اتنے لوگوں کو مار سکتا ہے تو وہاں پر تو یہ تباہی مچا دے گا۔ اینا کہتی ہے کہ اصل میں ہر رات وہ ہم میں سے کسی ایک کو مار رہا تھا کیونکہ وہ اس سفر پر سبھی کو نہیں مارنا چاہتا تھا، اسے بھی اپنی بھوک مٹانی تھی۔ اور اب انگلینڈ پہنچنے میں بس ایک دن ہے، جس کا مطلب کہ اب اسے ہماری ضرورت نہیں، اس بار وہ ہم سبھی کو مار دے گا۔ تو یہ لوگ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم جہاز کو ہی ڈبا دیں گے، یہ کبھی زمین پر پہنچے گا ہی نہیں اور شاید ان کی جان بھی بچ جائے۔ جیک تیار نہیں تھا، کہتا ہے کہ نہیں، یہ جہاز تو میرا گھر ہے، مگر اب کوئی اور راستہ بھی تو نہیں۔ آج رات انہیں ایک جان بچانا ہوگا ورنہ سبھی مارے جائیں گے، مگر یہ لوگ اس بات سے بالکل انجان تھے کہ وہ حیوان سب سن سکتا ہے اور سب سمجھ سکتا ہے۔ رات کو جب یہ اس کے نکلنے کا انتظار کر رہے تھے وہ اڑتے ہوئے ابراہم کو مار دیتا ہے کیونکہ اس چیز کے پر بھی تھے۔ جیک اوپر سے نیچے گر جاتا ہے اور جو تھوڑی بہت جان اس میں بچی تھی وہ کلہاڑی لیے جہاز کو توڑنے لگا تاکہ اس میں پانی بھر جائے، مگر پشاچ اس تک پہنچ چکا تھا، وہ اس کا خون پینے لگا۔ جیک بھی دم توڑ دیتا ہے۔ کپتان ہاتھ میں کراس لیے اسے ڈرانے کی کوشش کرتا ہے، مگر یہ سچ میں ایک شیطان تھا، اس میں رحم نامی کوئی چیز نہیں تھی۔ کپتان کو ویل سے باندھ دیتا ہے اور اسے بھی بے حال کر دیتا ہے۔ انت میں بچے دو لوگ، کلیمن اور اینا۔ پشاچ اینا کو بھی گھائل کر دیتا ہے اور جب کلیمن اس کا سامنا کرتا ہے تو پشاچ اسے دور پھینک دیتا ہے۔ وہ جیسے ہی اسے مارنے والا تھا اینا ایک رسی کاٹ دیتی ہے جس سے ایک تیزدار لکڑی پشاچ کے آر پار ہو گئی
जहाज का रुख इन्होंने चट्टानों की ओर मोड़ दिया था। ये दोनों समंदर में कूद जाते हैं और कुछ लकड़ियों का सहारा लेते हैं तो जहाज चट्टानों से टकरा जाता है। सुबह होने वाली थी क्योंकि एना को उस पिशाच ने काट लिया था, इसलिए अब वो भी बदल जाएगी और सूरज की रोशनी उसे जला देगी। क्लेमन हर मुमकिन कोशिश करता है उसे बचाने की, मगर एना कहती है कि कोई बात नहीं, मैंने ये खुद चुना है। अंत में एना जल के राख बन जाती है और कुछ समय के बाद हम क्लेमन को इंग्लैंड में देखते हैं, जो अब भी उस पिशाच की तलाश में था, क्योंकि सच सिर्फ वही जानता था। वो उसे आसपास महसूस करने लगा। वो इंसानों में घुल मिल चुका था और न जाने आगे चलकर वो कितने मासूम इंसानों को मारेगा, कोई नहीं जानता। यहीं पर इस फिल्म का दी एंड। दोस्तों, शायद इस मूवी का दूसरा पार्ट आ जाए। इस फिल्म की स्टोरी और विजुअल बहुत अच्छे हैं, साथ साथ ही सभी एक्टर्स ने बहुत अच्छा काम किया है। आजकल अच्छी फिल्में बहुत कम आती है और ये उन अच्छी फिल्मों में से एक है। द लास्ट वॉयज ऑफ डिमेटर इसका नाम है और असल में ये ड्रैकुला पर बेस्ड है, मगर इसमें उसका एक अलग ही रूप दिखाया गया है, काफी डरावना। आई होप कि हमारी एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आई होगी। लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दें।